एहसन शाह का कत्ल किसने करवाया, कौन है इसके पीछे और क्या बड़ी वजह बनी कि एहसन शाह को कत्ल करना पड़ गया। अमीर बलाज को असल में एहसन शाह ने क्यों मरवाया? क्या उसकी जायदाद पे नज़र थी, उसके कारोबार पे नज़र थी, क्या वजह थी? शाह को कभी कुत्ता कह के पुकारा है, कभी कुछ किन अलग-अलग अल्फाज से आपने पुकारा, ऐसा क्या है? मुझे बताएं कि एहसन शाह के कत्ल से पहले तीफी भट्ट और आप में मुखालफत थी। जब एहसन शाह कत्ल हो गया है, सुनने में ये आ रहा है कि आप दोनों की दोस्ती हो गई है, क्या ये सच है? मुझे ये बताएं कि आपको पुलिस का टाउट कहा जाता है, हमेशा पुलिस की ही बात करते हैं, क्यों? तीफी भट्ट इस वक्त जो है ना लाहौर शहर का जो है वो दाऊद इब्राहिम बना हुआ है। यार इनकाउंटर नहीं होना चाहिए था, इसको सरेआम यादगार पाकिस्तान पे रस्सान लटका के इसको लटका देना चाहिए था। और आपको पता है कि अगर आपने ये कहा ना तो लोगों ने आपकी तशरीफ को उड़ा कर रख देना है। आपने नहीं कहा, डर है ना दिल में, यही डर मेरे दिल में है कि इसको अच्छा कहने वाला बंदा कोई भी नहीं है और मनफी कैरेक्टर को मरने के बाद भी गंदा आंडा कहें ताकि आइंदा इस तरह के लोग पैदा ना हों। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बोलता पाकिस्तान डिजिटल यूट्यूब चैनल्स की वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियो से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान ज़ीशान इलाही और आप देख रहे हैं बोलता पाकिस्तान डिजिटल। जुर्म की दुनिया पर कड़ी नज़र, जो अपनी नज़र हर टाइम जमाए रखते हैं। लाहौर में जो भी जुर्म होता है सबसे पहले शाहिद चौधरी उस पर अपना व्लॉग करते हैं या सोशल मीडिया पर अपनी बात कर देते हैं। आज के जुर्म की जो बात कर रहा हूँ, एहसन शाह का कत्ल किसने करवाया, कौन है इसके पीछे और क्या बड़ी वजह बनी कि एहसन शाह को कत्ल करना पड़ गया। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम जी। एहसन शाह का कत्ल, दुनिया की नज़र है इस पे, किसने करवाया? ये कत्ल जो है ये पुलिस मुकाबला तो खैर नहीं हुआ, लेकिन ये क्रॉस फायरिंग में जो है ना दो तरफा फायरिंग के तबादले में मारा गया। अब ये अपने साथियों की फायरिंग से मारा गया, भाइयों की फायरिंग से मारा गया या पुलिस की फायरिंग से, ये चीज़ें तफ्तीश के बाद सामने आएंगी। उस तफ्तीश के ऊपर मैं आपको अपनी ओपिनियन दूंगा। कहा जा रहा है जी एहसन शाह का जो भाई अली रज़ा है उसने कोई फायरिंग की है पुलिस की गाड़ी पे, क्या ये सच है? इस बात में सदाकत भी हो सकती है और ये पुलिस वाले अपने आप को जो है डिफेंड करने के लिए कल को ये हमारे खिलाफ कार्रवाई करेंगे तो हम दोनों भाइयों को जो है गोडे के नीचे रख के अपने मुतालबात मनवा के रफा दफा करवा लेंगे। दोनों चीज़ें हो सकती हैं, लेकिन ये चीज़ें जो है ना डिफरेंट हैं। पहले पुलिस मुकाबलों में ही होता था साथी छुड़ाने हैं और यहाँ पे दो नामजद भाई हैं। अब जब ये पकड़े जाएंगे, ये कोर्ट से इंटरम लेंगे, शामिल तफ्तीश होकर अपना बयान देंगे, फिर ये सारी चीज़ें सामने आ जाएंगी। एहसन शाह के घर से जो पैसे रिकवर हुए थे, क्या वो एहसन शाह ने अमीर बलाज के कत्ल के लिए थे? यार इसमें जो है ना ये सारा कुछ सफ़ा मिसल पे आ चुका हुआ है। पुलिस वाले ने इस चीज़ को जो अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में माना हुआ है। उन्होंने कहा था आफ्ताब उल रहमान साहब ने, डीआईजी साहब ने, कि ये जो है ना वो 60 लाख रुपया या 50 लाख इसके घर से बरामद किया है, ये वही रकम दी होती है। सर सॉरी, आपकी मैं यहाँ पे बात को इंटरप्ट कर रहा हूँ। 5 करोड़ का कहा जा रहा है, सोशल मीडिया पे आप देख लें कि सोशल मीडिया पे भी कहा जा रहा है और पुलिस भी ये कह रही है कि 5 करोड़ रिकवर किया गया है। नहीं, 5 करोड़ का तो मैंने नहीं सुना हुआ। आपने अगर कहीं सुना तो उस क्लिप बीच में चला दीजिएगा। मेरे तक जो है ना 60 लाख की इतला थी जो इसने एडवांस लिया हुआ था। और ये अंडरवर्ल्ड है, यहाँ पे एडवांस ही आखिरी रकम होती है, आखिरी किस्त वही होती है। इसके बाद ये लोग पता है अंडरवर्ल्ड का डॉन तो आपको भी कहा जाता है। और मुझे कहा जाता है मैं तो डॉन टाइप हूँ ना, डॉन तो नहीं होना, वो तो डॉन है यार। दुनिया की नज़र में डॉन। लोग मुझे बस कहते हैं, लोगों की बस अपनी एक देखने की निगाह है, लोगों की अपनी एक राय है। मैं इसलिए लोगों को मैं नहीं कहता, एक टाइम पे बड़ा खुश होता था। तीफी भट्ट कौन है? तीफी भट्ट इस वक्त जो है ना लाहौर शहर का जो है वो दाऊद इब्राहिम बना हुआ है। कैसे? जो काम उसने डाल दिया अमीर बलाज को मरवा के, इतनी सॉलिड प्लानिंग करके। ऐसी प्लानिंग तो फिल्मों में, यश चोपड़ा की फिल्मों में हम देखते हैं। आपको भी डॉन कहा जा रहा है, तीफी भट्ट को भी डॉन कहा जा रहा है, डिफरेंस क्या है इसमें? इसका डिफरेंस मैं माइक आपकी तरफ कहता हूँ, आप बताएं क्या है। मैं नहीं बता सकता, मेरा तो आपको सवाल है। मैं इसका डिफरेंस ये बताता हूँ कि मैं एजुकेट कर रहा हूँ, मैं अपनी नेशन को जो है ना बता रहा हूँ कि इन कामों का क्या फ़ायदा है, जबकि वो ये काम कर रहे हैं। मैं एक लेक्चर दे रहा हूँ, मैं लोगों को समझाने की कोशिश कर रहा हूँ और ये चाह रहा हूँ कि शायद मेरा कोई एक नौजवान जो है ना राह रास्त पे आ जाए तो अल्लाह ताला मेरे जो है मुश्किलात वो आसान कर दें। मैं तो इस प्लेटफॉर्म पे काम कर रहा हूँ, मैं करता रहूँगा। अमीर बलाज को असल में एहसन शाह ने क्यों मरवाया? क्या उसकी जायदाद पे नज़र थी, उसके कारोबार पे नज़र थी, क्या वजह थी? उसकी नज़र जो थी ना वो अपनी उस कुर्सी के ऊपर थी जिस पे वो बैठा हुआ था। उसने ये सोचा कि बलाज की जो वालदा है हमें बड़ा प्यार करती है और जब बलाज दुनिया से चला जाएगा शायद सारा कारोबार मुझे मिल जाएगा, मैं यहाँ पे टीपू ट्रक्का वाला की सीट पे बैठ जाऊँगा। उसके ज़हन में कोई भाम होगा जिसको पूरा करने के लिए उसने 2 नंबर रास्ता इख्तियार किया और फिर डेमो हो गया। अभी तक लोग जो है ना उसकी पोस्टरों के ऊपर लिख रहे हैं डिस्को स्टेशन, डूब के मर जाए वो तो बेचारा पहले ही मर गया। अब लोग उस मरे हुए को भी नहीं छोड़ रहे। आपके चैनल पे देखा जा रहा है आपने जो भी प्रोग्राम किए हैं, एहसन शाह को एहसन शाह के नाम से नहीं पुकारा। एहसन शाह को कभी कुत्ता कह के पुकारा है, कभी कुछ किन अलग-अलग अल्फाज से आपने पुकारा, ऐसा क्यों? क्योंकि कौम सुनना ही ऐसे चाहती है ना।
آپ کمنٹ باکس کو ریڈ کریں. ہم تو ایک پروگرام کرتے ہیں نا, ہمیں خود اس وقت پتہ نہیں تھا ہم کیا کہہ رہے ہیں کیا نہیں کہہ رہے, سوالات کی بچھاڑ ہو رہی ہوتی ہے, زوم یعنی فکریں منہ سے نکل جاتے ہیں. آپ یہ دیکھا کریں کہ کمنٹ باکس کے نیچے ہم لیٹر باکس لگاتے ہیں, لوگ اس میں خط کیا لکھ کے ڈال رہے ہیں, آپ اس کو ریڈ کریں, آپ کو سارا جواب مل جائے گا. اس کا میں جواب کیا دوں آپ کو؟ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو پولیس کا ٹاؤٹ کہا جاتا ہے, ہمیشہ پولیس کی ہی بات کرتے ہیں, کیوں؟ یار وہ اس لیے کہا جاتا ہے, دیکھیں بات سنیں, پولیس والے جب اچھا کام کرتے ہیں ان کی حوصلہ افزائی کوئی بندہ بھی نہیں کرتا. وہ لوگ ٹاؤٹ کہتے ہیں, وہ جو ٹراؤٹ مچھلی کہتے ہیں, آئی ڈونٹ کیئر. یار کمنٹ باکس جو ہے نا یہ ایک آزاد سی جو ہے نا آپ کو ہم نے پلیٹ فارم دیا ہوتا ہے, اس لیے دیا ہوتا ہے آزادی رائے کا نا ہر بندے کے پاس جو ہے نا اختیار ہے. آپ کا فنڈامنٹل رائٹ یعنی بنیادی آپ کا جو حق ہے نا وہ یہ ہوتا ہے, آپ اپنی رائے کا جو اظہار ہے نا اس کے لیے آپ کے اوپر پابندی نہیں ہونی چاہیے. میں پروگرام کرتا ہوں, جو میرے دل میں آتا ہے میں کہہ دیتا ہوں نا, یار کچھ لوگوں کا دل دکھتا ہے, وہ نیچے مجھے کچھ ایسا اونگ فونگ بولتے ہیں تو میں ان کا دل توڑ دوں. میں کوئی چاہت فتح علی خان ہوں, میرے نیچے -1% نیگیٹو کامنٹ ہوتے ہیں اور وہ ہونے چاہیے. اگر میں ان کو ڈیلیٹ کر دوں نا, میرے پاس آپشن ہوتی ہے ڈیلیٹ کرنے کی, میں کیوں نہیں کرتا ہوں کہ یار لوگ یہ نہ کہیں چودھری نے سارے بندے اپنے چھڈے ہوتے ہیں, کیونکہ وہاں پہ 99.9% لوگ میرے حق میں لکھ رہے ہوتے ہیں. تو میں کہتا ہوں یار یہ جو ہے نا رائے کا اختلاف رکھنے والے یہ بھی کمنٹس ہونے چاہیے. ایک دو بندے نے میرے بارے میں اونگ فونگ بولا ہے, میں نے ان کو میسیج بھی نہیں دیا, حالانکہ میں نے جب ان کی ویڈیو لگائی ہے وہ زمین سے 2-2 فٹ اچھلتے تھے. تو میرے اندر برداشت کا مادہ جو ہے نا یعنی کہ سمجھ لیں بلڈنگ یہ جو ہے نا باؤنڈری کو کراس کر کے میرے اندر اللہ نے حوصلہ دیا ہوا ہے. میں اگر کسی کو وہ کہتے ہیں نا انگلی کا استعمال کرتا ہوں تو ایک چپے کی جو گنجائش رکھتا ہوں. تو میری اپنی روٹین ہے, میں کہتا ہوں کہ یار آپ کے ہاتھ میں موبائل ٹیلی فون ہے نا, آپ لڑائیاں نہ کریں, جھگڑے نہ کریں, برے کام نہ کریں, اس کا اچھا استعمال کریں. اگر آپ کو اختلاف ہے نا تو اپنا غصہ فون پہ نکالیں, اداروں کو اپنی پرابلم بتائیں, جس بندے نے کو دل دکھایا اس کو بتائیں. لڑائیوں جھگڑوں کا کوئی فائدہ نہیں. یہ کام اگر آپ کریں گے تو آپ کی مائیں بہنیں لوگوں کے ساتھ پھنس جائیں گی, یہ میری بات یاد رکھیے گا. احسن شاہ کا جو انکاؤنٹر ہوا ہے, کیا یہ ٹھیک ہوا ہے؟ دنیا کو بتا دیں, کیا اچھا ہوا ہے یا برا ہوا ہے؟ یار انکاؤنٹر نہیں ہونا چاہیے تھا, اس کو سر عام یادگار پاکستان پہ رسا لٹکا کے اس کو لٹکا دینا چاہیے تھا, اور 1 مہینہ اس کو کوے چیلیں اور گدیں کھاتے رہتے. آپ کی نظر میں ٹھیک نہیں ہوا؟ آپ کو یہ جواب اچھا نہیں لگا؟ آپ کو جواب اچھا نہیں لگا؟ دنیا سننا چاہتی ہے. اچھا آپ ایک کام کریں, مائک اپنی طرف کر کے صرف اتنا کہہ دیں, میں احسن شاہ کے لیے کہتا ہوں انا للہ و انا الیہ راجعون. کہیں ذرا. میں نہیں کہہ سکتا. کیوں نہیں کہہ سکتے؟ ضمیر گوارا نہیں کرتا. تو پھر میں نے جو کہا پھر اس کو مان لیں. میں تو پھر جو بات کہہ رہا ہوں نا, آپ کو پتا ہے کہ اگر آپ نے یہ کہا نا تو لوگوں نے آپ کی تشریف کو اڑا کر رکھ دینا ہے. آپ نے نہیں کہا, ڈر ہے نا دل میں, یہی ڈر میرے دل میں ہے کہ اس کو اچھا کہنے والا بندہ کوئی بھی نہیں ہے. میں اس لیے یہ باتیں کرتا ہوں کہ میری پبلک جو ہے نا, میری جو فیملی ہے, مجھے جو دیکھنے والے ہیں یہ خوش ہو جائیں. آپ کی لائف کے بارے میں ایک سوال کرنا چاہوں گا میں. مجھے بتائیں کہ احسن شاہ کے قتل سے پہلے تیفی بٹ اور آپ میں مخالفت تھی. جب احسن شاہ قتل ہو گیا ہے, سننے میں یہ آ رہا ہے کہ آپ دونوں کی دوستی ہو گئی ہے, کیا یہ سچ ہے؟ مجھے کس نے کہا میری ان کے ساتھ مخالفت تھی؟ پہلے تو مجھے اس بندے کا نام بتایا, اس کا نمبر دیں, اس کو میں بھی کال ملاؤں, اور جس کا کون بنے گا کروڑ پتی چلتا ہے نا, اسی طرح اس بندے کو ویڈیو کال ملوں. میرے بھائی وہ اور طرح کے لوگ ہیں, میں اور طرح کا لوگ ہوں. میرا ان کے ساتھ نہ کوئی دوستی تھی نہ کوئی. ہاں گوگی بٹ صاحب کی میں عزت کرتا تھا, کرتا ہوں اور کرتا رہوں گا. تیفی بٹ کے ساتھ ابھی کوئی 2 مہینے پہلے مجھے انہوں نے فون کیا ہے, مجھے انہوں نے فون کر کے انہوں نمبر سے کال آئی ہے باہر ملک سے. میں نے ان کا انٹرویو مانگا, انہوں نے دینے سے انکار کر دیا. انہوں نے کہا کہ حالات بہتر ہوں گے تو میں آپ کو انٹرویو دوں گا. بس اتنی بات ہوئی ہے. تو میں تو وہ بندہ, میرے دل میں بات رہتی نہیں. اگر میرا کسی سے رابطہ ہوتا, دشمنی ہوتی, وہ سب کچھ میں نے بتا دینا تھا آپ سے. تیفی بٹ وغیرہ کے ساتھ میرا کسی قسم کا ایسا معاملہ نہ تھا, نہ ہے اور نہ ہوگا. احسن شاہ کے قتل کے بعد کیا تیفی بٹ کے اوپر سے جو الزامات تھے وہ ہٹ گئے؟ نہیں, تیفی بٹ ملزم سے مجرم بن گیا ہے. یہ بات ثابت ہو گئی ہے کہ یہ جو بلاج کے اوپر حملہ تھا یہ تیفی بٹ نے کروایا ہے, اور یہ جو تھا احسن شاہ یہ اسی کا بندہ تھا. یہ چیزیں کلیئر ہو چکی ہیں. اب بلاج کے گھر والوں کو انصاف کیسے ملے گا؟ انصاف کیا ہوتا ہے آپ کی نظر میں کہ وہ تیفی بٹ کو گولی مار کے ان کے گھر لاش دیے ہیں؟ انصاف یہی ہوتا ہے, آپ اپنا پبلک کا لوگوں کا اپنے منہ بند کروانا ہوتا ہے. اگر آپ لوگوں کے مرضی کا یا لوگوں کے مطابق انصاف ڈھونڈ رہے ہیں, چل پڑیں گے نا تو آپ کا آدھا خاندان اور قتل ہو جائے گا, یہ آپ کو کرنا پڑ جائے گا. بس لوگوں کا منہ بند کرنا ہوتا ہے. مین قاتل مارا گیا ہے, اب ہمیں ایسی باتیں, ایسے سوالات کرنے چاہیے جس سے دونوں گھروں کے جو ہے نا جسم پہ ملم رکھا جائے. ہم یہ کہیں کہ جی ان کو ٹکڑے کر دینے چاہیے تو پھر اشتعال انگیز باتیں ہیں. ہمیں یہ چاہیے کہ ہم ان کو پیغام دیں, وہ صلح کریں یا نہ کریں, ان کو پیس کی طرف, امن کی طرف جانا چاہیے. آخری سوال اس پروگرام کا, ابھی ہے آخری سوال ہے میرا. مجھے یہ بتائیں کہ جب بھی آپ نے احسن شاہ کو بلایا, کتا گالی دے کے بلایا, مرے ہوئے انسان کو کہتے ہیں جی کچھ نہیں کہنا چاہیے, غلط نہیں کہنا چاہیے, پر آپ ایسا کیوں کرتے ہیں؟ آپ اس کا بھی ایک چھوٹا سا جواب مجھے دے دیں. اس کو ٹیپو سلطان کہیں. کس کو؟ اس کو میں کیسے کہہ سکتا ہوں؟ تو میں کیسے کہہ سکتا ہوں؟ آپ مجھے بتائیں نا, گالی کیوں دیتے ہیں مرے ہوئے بندے؟ آپ اس کو دعا دے کے دیکھیں نا, دیں تو دعا دیں, پھر میں گالی کی تو پھر دیتا ہوں. میرا پبلک سننا چاہتی ہے نا. رکشے کے پیچھے لکھا ہوتا ہے پبلک کی ڈیمانڈ پر, میں پھر آئی وہ کیا آئی لکھا ہوتا ہے. تو یہ پبلک کی ڈیمانڈ پہ سارا کچھ ہو رہا ہے.
पब्लिक जो चाहती है मैं वो करता हूँ। पब्लिक क्यों मुझे प्यार करती है? पब्लिक को मुझे पता है कि पब्लिक को जो है ना इसको कार मिलना चाहिए, इनको बदहज़मी है, मैं इनको कार मिलना दे देता हूँ। मुझे पता है कि पब्लिक को जो है ना इसको सीना जल रहा है, पब्लिक जो है ना ये इसका सीने के अंदर जलन हो रही है, मैं इनको कहता हूँ इस बोल का छिलका ले लें। मैं पब्लिक के मुताबिक चलता हूँ, पब्लिक मेरी फैमिली है और मैं पब्लिक से हट के कोई बात नहीं करूँगा। आपने तो उसको टीपू सुल्तान कहने से भी खौफ खा गए, आप मुझे ये बताएं। तो ये करैक्टर जो है ना दुनिया में मनफी था, और मनफी करैक्टर को मरने के बाद भी गंदा आंडा कहें ताकि आइंदा इस तरह के लोग पैदा ना हों। नाज़रीन, आपको बताना चाहूँगा यहाँ पे शाहिद चौधरी ने केस का किला कमा कर दिया है। सारी इन्वेस्टिगेशन थी जो सामने खोल के रख दी है, सारा कुछ आपके सामने खोल के रख दिया है। क्यों गालियाँ देते हैं, क्यों उसको हम टीपू सुल्तान नहीं कह सकते। अब आपने कमेंट सेक्शन में भी बताना है कि क्या ये ठीक हुआ कि या गलत हुआ। देखते रहिएगा बोलता पाकिस्तान डिजिटल। अपने मेज़बान ज़ीशान इलाही को दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।